बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बबरकत नाम से जो दिलों के राज खूब जानता है। सभी नाजरीन को अस्सलामु अलैकुम। नाजरीन, आज की इस वीडियो में सैयदुल मशाइख हज़रत सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी अल मरूफ हजूर सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह का जिक्र करेंगे। तो वीडियो को मुकम्मल देखकर आप अपनी ज़िंदगी में बेहतर तब्दीलियाँ ला सकते हैं। तो सबसे पहले आपको हज़रत सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह का मुख्तसर सा तारुफ कराते हैं। हजूर सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह का शुमार इन नाबगाए रोज़गार औलिया अल्लाह रहमतुल्लाह अलैह में होता है जिन पर बिलाशुबा हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को अपनी उम्मत में सबसे ज़्यादा फ़ख्र है। हजूर सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह नजीबुल तरफ़ैन सैयद हैं और आप रहमतुल्लाह अलैह का सिलसिला नसब वालिद बुजुर्गवार की तरफ से हज़रत सैयदना इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और वालदा की तरफ से हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से जा मिलता है। हजूर सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह सिलसिला आलिया कादिया के बानी भी हैं और आप रहमतुल्लाह अलैह अपनी इबादत और रियाजत में यकता व बेमिसल थे। आप रहमतुल्लाह अलैह ने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर वाज़ व तलकीन का आगाज़ किया और आप रहमतुल्लाह अलैह से इक्तसाब फैज़ करने वालों में इंसानों के अलावा जिन भी हैं। हजूर सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा इबादत और रियाजत में बसर किया और शादी नहीं की। फिर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में आप रहमतुल्लाह अलैह को शादी का हुक्म दिया और आप रहमतुल्लाह अलैह ने शादी की। आप रहमतुल्लाह अलैह की औलादे पाक दुनिया के कई मुमालिक में आबाद हुई और दीन इस्लाम की तबलीग का फरीज़ा अंजाम दिया। हजूर सैयदना गौसे आज़म को ये शर्फ भी हासिल है कि आप रहमतुल्लाह अलैह पिराने पीर हैं और आप रहमतुल्लाह अलैह का फरमान है कि तमाम औलिया अल्लाह रहमतुल्लाह अलैहिम की गर्दनों पर मेरा कदम है। आप रहमतुल्लाह अलैह का ये फरमान भी है कि मेरा सिलसिले में जो भी दाखिल होगा अल्लाह ताला उसे मरते वक्त तौबा की तौफीक अता फरमाएगा और वो मेरे साथ जन्नत में दाखिल होगा। इमाम शरीयत व तरीक़त गौसुल वरा, गौसुल सकलैन, गौसुल आलमीन, इमाम औलिया मुहय्युद्दीन हजूर सैयदना गौसे आज़म का इसम मुबारक अब्दुल कादिर है और आप रहमतुल्लाह अलैह के वालिद बुजुर्गवार का इस्म मुबारक सैयद अबू साले मूसा जंगी दोस्त रहमतुल्लाह अलैह है। आप रहमतुल्लाह अलैह की वालदा माजदा का इस्म मुबारक सैयदा उम्मुल खैर उम्मतुल जब्बार रहमतुल्लाह अलैहा है। आप रहमतुल्लाह अलैह हसनी हुसैनी सैयद हैं। हजूर सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह का ख़ानदान औलिया अल्लाह का ख़ानदान है। आप रहमतुल्लाह अलैह के नाना जान, दादा जान, वालिद माजिद, वालदा माजदा, फूफी, भाई, साहिबजगान सब औलिया अल्लाह हुए और तमाम हजरात साहिब कश्फ करामत थे। हजूर सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश यकम रमज़ानुल मुबारक 470 हिजरी में हुई। आप रहमतुल्लाह अलैह अभी कमसुन थे कि वालिद बुजुर्गवार हज़रत सैयद अबू साले मूसा जंगी दो रहमतुल्लाह अलैह विसाल फरमा गए और यूं आप रहमतुल्लाह अलैह बचपन में ही साया पदरी से महरूम हो गए। आप रहमतुल्लाह अलैह की तरबियत की जिम्मेदारी आप रहमतुल्लाह अलैह के नाना हजरत अब्दुल्ला सुमई रहमतुल्लाह अलैह के कंधों पर आन पड़ी और उन्होंने आप रहमतुल्लाह अलैह की तालीम व तरबियत पर खसूसी तवज्जो दी। हजूर सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह के फर्जंद हजरत सैयद अब्दुल रज़्ज़ाक रहमतुल्लाह अलैह का बयान है कि वालिद बुजुर्गवार को बचपन से ही खेल कूद से नफरत थी और आप रहमतुल्लाह अलैह अगर कभी खेल कूद का इरादा करते तो निदाए गैबी आती कि हमने तुझे खेल कूद के लिए पैदा नहीं किया और यूं आप रहमतुल्लाह अलैह घबराकर खेल कूद से दूर हो जाते थे। हज़रत सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी ज़िंदगी के इब्तदाई 17 बरस अपने आबाई शहर जिलान में ही गुजारे और वहीं तालीम हासिल की। बाद अज़ा आप रहमतुल्लाह अलैह के दिल में आला तालीम का शौक़ बेदार हुआ और आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी इस ख्वाहिश का इज़हार वालदा माजदा से किया जिन्होंने आप रहमतुल्लाह अलैह को बगदाद जाने की इजाज़त दे दी।
حضور سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ بغداد آمد کے بعد حضرت شیخ جہاماد بن دباس رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئے، جن کا شمار نابغائے روزگار اولیاء اللہ رحمۃ اللہ علیہ میں ہوتا تھا، اور بغداد کے قرب و جوار میں ان کا شہرہ تھا۔ بغداد کے بے شمار اولیاء نے انہی سے فیض حاصل کیا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کا قیام بغداد شریف کے محلہ مظفریہ میں رہا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ تعلیم سے فراغت کے بعد حضرت شیخ حماد بن دباس رحمۃ اللہ علیہ کی محفل میں شریک ہو جاتے اور ان سے روحانی فیوز و برکات حاصل کرتے۔ بغداد میں آپ رحمۃ اللہ علیہ نے 9 برس تک مختلف علوم پر دسترس حاصل کی، اور اس وقت بغداد میں موجود تمام اکابر کی صحبتوں سے بھرپور فیض حاصل کیا۔ حضور سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ حصول علم کے بعد طریقت کی جانب راغب ہوئے۔ اس دوران آپ رحمۃ اللہ علیہ کے قلب میں مجاہدہ کی رغبت پیدا ہوئی، اور آپ رحمۃ اللہ علیہ چونکہ حضرت شیخ حماد بن مسلم دباس رحمۃ اللہ علیہ کی صحبت سے بھی فیض یاب ہو چکے تھے، اس لیے طریقت کے اسرار و رموز سے آگاہ تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ روشن ضمیر اور اہل نظر تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے قرب ربانی کو پانے کے لیے خود کو مجاہدات کی بھٹی میں جلانا شروع کیا، کیونکہ راہ طریقت کا یہ پہلا اور ضروری قانون ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ اپنے مجاہدات کے متعلق بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ یہ شدائد اگر پہاڑوں پر نازل ہوتے تو وہ بھی پھٹ جاتے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے بغداد شہر کو چھوڑ کر جنگلوں اور ویرانوں میں رہنا شروع کر دیا۔ حضور سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابو سعید مخزومی رحمۃ اللہ علیہ کے دستے حق پر بیعت کی سعادت حاصل کی، اور سلوک کی منزل طے کرنے کے بعد خرقہ خلافت سے سرفراز ہوئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے بغداد میں ایک مدرسہ کی بنیاد رکھی، اور اس مدرسہ میں آپ رحمۃ اللہ علیہ بطور مبلغ، مفتی، معلم اور روحانی پیشوا کے فرائض انجام دیتے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے خطبات لوگوں کی زندگیاں بدل کر رکھ دیتے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں تمام علماء و فقہا کے آپ رحمۃ اللہ علیہ کی عظمت اور علم کے قائل ہو چکے تھے، اور دور دراز کے علاقوں سے لوگ کثیر تعداد میں آپ رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں فتاوی کے لیے حاضر ہوتے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ لوگوں کے پیچیدہ سے پیچیدہ مسائل کا فوری شرعی حل نکال دیتے تھے۔ حضور سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی عمر مبارک 91 برس کی ہو چکی تھی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے گھر والوں کو اپنے وصال کی خبر دی تو سب کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ اب علی رہنے لگے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی ذات ببرکات کا فیضان جس سے ایک عالم سیراب ہوا تھا، اب اس کے جانے کا وقت آ چکا تھا۔ حضور سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے وصال سے قبل کلمہ طیبہ کا ورد کیا، اور پھر اللہ اللہ کی تسبیح پڑھنا شروع کر دی، اور اس کے ساتھ ہی اپنی جان مالک حقیقی کے سپرد کر دی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کا مزار پاک بغداد شہر کے وسط میں واقع ہے، اور یہ وہی جگہ ہے جہاں آپ رحمۃ اللہ علیہ نے مدرسے کی بنیاد رکھی اور درس و تدریس کے لیے مسند ارشاد پر مستقیم ہوئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے دربار سے ملحقہ بے شمار مریدین اور ارادت مندوں کے مزارات بھی ہیں۔ بے شمار لوگ روزانہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پاک پر حاضر ہوتے ہیں اور روحانی فیوز و برکات حاصل کرتے ہیں۔ ناظرین، اسی دعا کے ساتھ اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھائے، ہم پر اپنا رحم فرمائے، اور ہمارے والدین کا سایہ ہمیشہ ہم پر سلامت رکھے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔